अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, दिस इज़ जवाद अली एंड यू आर वाचिंग प्रॉफिट मेकर। जनाब वेलकम बैक। और नए आने वालों को भी खुश आमदीद है। और नए आने वाले जितने हैं रिकमेंड करूँगा कि लास्ट एटलीस्ट 2 वीडियोस लाजमी देख लेना। और चैनल को सब्सक्राइब अगर किया है तो बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर लेना, वरना इन टाइम आप लोगों को कोई भी ब्रीफिंग या वीडियो देखने को नहीं मिलेगी। अभी जनाब आज का जो हमारा दिन है 19 दिसंबर है 2023। अर्ली मॉर्निंग है कि जब आप लोगों के लिए इस ब्रीफिंग को रिकॉर्ड करने लगा हूँ। आमतौर पे संडे को कर देता हूँ रात को आप लोगों के लिए एक जो वीकली ओवरव्यू होता है, लेकिन जानते बूझते हुए नहीं मैंने किया था, क्योंकि मैं जितनी डेवलपमेंट थी उनको होता हुआ एक दफ़ा आज के इस दिन में उसको देखना चाह रहा था। एक्चुअली रीज़न उसके पीछे क्या था, और कुछ न्यूज़ और कुछ एनालिसिस को भी मैं कंप्लीट करना चाह रहा था। हर चीज़ को एक चीज़ दूसरे के साथ कनेक्टेड होती है। और ऑब्वियसली कि ये उस तरह का चैनल नहीं है, ये आप लोगों के एजुकेशनल पर्पस के लिए है। सो हर चीज़ अगर कनेक्टेड है तो एक दफ़ा एनालिसिस को कंप्लीट होना चाहिए, और जो डेवलपमेंट्स ऑन गोइंग हमें देखने को मिलेंगी उनका भी हमें इल्म होना चाहिए। जितने भी हमारे प्रॉफिट मेकर के ग्रुप के मेंबर्स हैं, बहुत ध्यान के साथ गौर के साथ सुनिएगा। और मेरी यूट्यूब की फैमिली जो सुनने वाले हैं, शऊर वाले हैं, कि जिनको सिर्फ इस चीज़ से गर्द नहीं है कि बता दे भाई इसने आज ऊपर जाना है कि नीचे जाना है, वो एक अलग फजूल किस्म की बहस है। लेकिन अभी मैं आप लोगों को बता दूंगा ग्रुप सारा न्यूट्रल होकर बैठा हुआ है। 18,000 में, 17,800 में, 17,500 में, 400 में, 300 में सारे बेच के ही बैठे हुए हैं। अभी तक ज़रा खामोशी हुई थी आज के दिन में। हालांकि 16,400, 500, 600 रुपया भी रेट आया, लेकिन ज़रा सा उसको अवॉइड किया है। एक दफ़ा ऊपर गया और नीचे आया है। आज का दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। उसके पीछे चंद एक रीज़न्स हैं। एक आधा डिस्कस ज़रूर करूँगा, एक आधे को नहीं करूँगा, क्योंकि नहीं मेरा करना बनता। वो कोई ऑफिशियल आए आप लोगों को बताए सो एक अलग चीज़ है, जो अभी रात को लेट नाइट एक डेवलपमेंट हुई है। आज हमने अपने सेगमेंट्स में जिसको कवर करना है, आखिर तक बड़े गौर से सुनना इस वीडियो को। आज हम डॉलर को, फॉरेन करेंसीज को डिस्कस करेंगे अपने रूटीन के मुताबिक। स्टॉक को माइनर सा डिस्कस उसको भी कर लेंगे। उसके बाद हमने खित्ते के हालात के बारे में जो डेवलपमेंट्स हैं हमने उसको भी डिस्कस करना है थोड़ा थोड़ा करके, जो हमास की और इसराइल की वॉर है। उसके बाद इंटरनेशनल मार्केट जो कि क्लोजिंग की तरफ जा रही है, ये 2023 की वो क्लोजिंग के ऊपर जा रही है, उसको भी हमने डिस्कस करना है। और हमारे पाकिस्तान की जो लोकल गोल्ड मार्केट है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और इंतहाई एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी आज के इस दिन में जो डेवलपमेंट हुई है वो मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ। चलें जनाब, बढ़ते हैं क्विकली अपने सेगमेंट्स की तरफ। आज 19 दिसंबर अर्ली मॉर्निंग के ऊपर डॉलर हमारे पास 283 रुपये और 285 रुपये कीमतें फ़रोख्त है। स्टेबल है, कोई चेंजिंग उसके अंदर नहीं है। कल भी और आज भी सारा दिन, इवन सैटरडे से लेकर अब तक किसी तरह की कोई चेंज नहीं रिकॉर्ड की गई। 283 रुपये कीमत खरीद है, 285 रुपये कीमतें फ़रोख्त है। यूके पाउंड 357 रुपये 360.50 पैसे कीमतें फ़रोख्त है। यूरो 307.50 पैसे कीमतें खरीद है और 310.50 पैसे कीमतें फ़रोख्त है। कैड कैनेडियन डॉलर 209.50, 213.50। ऑस्ट्रेलियन डॉलर 188 रुपये और 192 रुपये। यूएई दिरहम 77.25 पैसे और 78 रुपये कीमतें फ़रोख्त है। सऊदी रियाल 75.25 पैसे और 76 रुपये कीमतें फ़रोख्त है। कांस्टेंट है, स्टेबल है। USDT का रेट भी स्टेबल है। गुज़श्ता 3 दिन 3 रातों से जनाब 286 रुपये। इंटरबैंक हमारा हल्का सा डाउन आया, वो आते हुए 283.21 की उसकी क्लोजिंग है आज, जिसके ऊपर हमारा दिन स्टार्ट होने जा रहा है 19 दिसंबर। उसके बाद मैं अब क्विकली मूव करने जा रहा हूँ स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर। 65,204 के ऊपर आज हमारे पास ओपनिंग होने जा रही है, जबकि नेगेटिव हमारे पास जो एक डिक्लाइन हमें देखने को कल मिला था वो 925 पॉइंट्स का अप्रॉक्सीमेटली था। वो रूटीन है। आज काफ़ी लोगों को वो प्रॉब्लम हो गई थी गोल्ड की मार्केट में भी या स्टॉक की मार्केट में भी कि ये क्या होने लगा। इवन खबरें भी वो चाह रही थी कि नेगेटिव जा रही है। मैंने आप लोगों की ये गुजारिश की थी कि इसको अपनी करेक्शन भी करनी है, इसके प्रॉफिट टेकिंग भी होनी है इसके ऊपर। आज आप यूँ समझ लो कि इसके ऊपर प्रॉफिट टेकिंग्स हुई हैं या करेक्शंस हुई हैं। हाँ, अगले 1-2 दिन तक जितने भी हमारे इस टाइम स्टॉक मार्केट वाले भी बैठे हैं कि अगर ये सिलसिला अगर नेगेटिविटी का कंटिन्यू रहता है, सो देन देयर इज समथिंग टू वरी अबाउट, बट इट्स अ रूटीन। इतनी हाई पे पीक पे जाकर उसने अपना करेक्शन करनी है। इसमें कोई ज़्यादा गोल्ड वालों को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लोकल मार्केट के जितने भी हैं और जितने भी हमारे स्टॉक के ट्रेडर्स हैं, फंडामेंटल्स पाकिस्तान के अभी तक स्ट्रॉन्ग है, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा नहीं है। हाँ, एक चीज़ जो रात को लेट राइट डेवलपमेंट हुई है, मैं उसको भी नहीं डिस्कस करने लगा यूँ ओपनली, लेकिन जो मेरे पेड मेंबर्स हैं उनके साथ मैं इंशाल्लाह ताला ज़रूर डिस्कस कर दूंगा। और उसको मैं फिर फ्यूचर में भी उसको देखता रहूँगा, मुसलसल गोल्ड की मार्केट के लिए भी और स्टॉक एक्सचेंज के लिए भी। बट लेट इट करेक्ट इटसेल्फ एंड लेट्स सी व्हाट हैपन आफ्टर 2 और 3 डेज, गिव इट अ टाइम।
آگے چلو جی، اس کے بعد ہم آنے لگے جناب ہماری جو اس ٹائم خطے کے حالات ہیں، انتہائی امپورٹنٹ اپڈیٹس ہیں اس ٹائم جو غزہ کی یا حماس کی وار کی صورتحال ہے۔ گزارش میں نے پہلے بھی کی تھی، مسلسل کرتا آیا ہوں کہ یہ ابھی آپ لوگوں کے سامنے ایک یوٹیوب کی نیوز یا ٹی وی چینلز کی نیوز کی حد تک آپ لوگوں کو کوئی خاموشی لگ رہی ہے، بٹ مجھے زیادہ اس کے اندر رکتی ہوئی کوئی چیز نہیں لگ رہی، یہ ڈیپلی پینیٹریٹ کر رہی ہے، وہ دیمک کی طرح چاڑتی چلی جا رہی ہے۔ پہلے معاملہ خشکی کی حد تک تھا، پھر ایئر سٹرائکس ہیں، دین یہ سمندروں کی حد تک۔ میں لاسٹ بریفنگ میں بھی 1-1.5 ہفتہ پہلے بھی آپ لوگوں کو یہ ایکسپلین کر چکا ہوا۔ اس ٹائم جو غزہ کی صورتحال ہے اس کے لیے میں آپ لوگوں کو CNN کو کوٹ کرنے جا courtesy by the CNN humanitarian crisis worsen in Gaza as Israel Hamas war rages، کہ جیسے جیسے اسرائیل کی اور حماس کی غزہ کی یہ وار بڑھتی جا رہی ہے، ویسے ویسے فلسطین کے اندر یا غزہ کے اندر ہیومنٹیرین کرائسس، سخت موسم، سخت سردی، سخت ٹھنڈ، بارش اور جو سخت موسم کے اس ٹائم کلائمیٹ کی سچویشنز ہیں، اور جو پریویس ان لوگوں کے پاس میڈیکل کی شارٹیج ہے، دوائیاں نہیں ہیں، ہاسپٹلس کی بلڈنگز وہ بھی ڈسٹروائے ہو چکی ہیں، شیلٹرز نہیں ہیں، بیچارے کھلے آسمان کے تلے رہنے کے اندر وہ مجبور ہیں، ان کی ہیومنٹیرین کرائسس بہت زیادہ بڑھ ہیں اور بہت شدید مزید مشکلات کا وہ بیچارے بے سر و سامانی کی کیفیت کے اندر وہ اس ٹائم فال کر رہے ہیں۔ سو یہ ابھی ایک میں آپ لوگوں کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں کہ جو مزید ابھی صورتحال مزید بگڑ رہی ہے، اور یہ وار مجھے لمبی ہوتی ہوئی اور کھنچتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اس کے بعد اگر میں اب آ جاؤں آج کی جو بریکنگ نیوز تھی ان میں کیا تھا، اور اس بریکنگ نیوز کا ان چیزوں کے ساتھ کیا کنیکشن ہے، یاد کریں، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میں آپ لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ معاملہ مجھے اب بگڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، اب یہ سمندروں کی حد تک جا رہا ہے۔ آج الجزیرہ کی طرف سے رپورٹ جو کوٹ ہو رہی ہے، courtesy by the الجزیرہ، یمن's Houthis says they attacked 2 more vessels in Red Sea، کہ 2 مزید ویسلز کو آج ہٹ کیا گیا ہے ہوتیز کی جانب سے۔ اس کی آگے اگر میں کنٹینیوٹی کی طرف آ جاؤں تو اس کے جو نیگیٹو امپیکٹس ہیں کہ ویسلز وہاں سے سپلائی چین جو سی ریڈ سی کے اندر سے وہ وہاں سے گزرنی بند ہو جائے گی۔ اس کے بعد اگر میں اب آ جاؤں روٹرز کے اوپر، ایوری تھنگ از کنیکٹڈ ود ایچ ادر، خطے کے حالات کے اندر ہم اس کو اب ڈسکس لازمی کریں گے، اور پھر ہم چلتے ہیں اپنی بریکنگ نیوز کی طرف۔ courtesy by the Reuters shipping firms avoid Red Sea as Houthis attacks increase، کہ جیسے جیسے ہوتیز کے اٹیکس بڑھتے چلے جا رہے ہیں، شپنگ کمپنیز یا جو ویسلز آئل وغیرہ کیری کاری ہوتی ہے اور دیگر وہ سامان کو لے کر جا رہے ہوتے ہیں شپس، وہ وہاں سے اب ریڈ سی سے اوائڈ کر رہے ہیں۔ اس چیز کو آپ لوگوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ اس کے دورست نتائج ہیں کہ جو کہ آگے چل کے ابھی آپ لوگوں کو ہر طرف دیکھنے کو ملیں گے، دنیا کے ہر ایک ملک کے اوپر اس کا اثر پڑنے جا رہا ہے، اور اسپیشلی جتنے بھی آئل کے ٹریڈر ہیں ہماری فارکس کی مارکیٹ کے اندر بیٹھے ہوئے، بی کیئرفل، آئل کو شارٹ کرتے ہوئے 10 مرتبہ سوچنا۔ آج کے دن کے بعد سے ہمارا جو فارکس کا پروفٹ میکر کا انٹرنیشنل مارکیٹ کا گروپ ہے اس کو میں دے چکا ہوں یہ کوشن، اب اس بریفنگ کے ریکارڈ کرنے سے کچھ 7 گھنٹے پہلے کا۔ آپ لوگوں کو اب آگے اس کی کنٹینیوٹی اور بریکنگ نیوز میں دینے جا رہا ہوں۔ آج کے اس دن کی سب سے بڑی نیوز ہے courtesy by the Guardian، BP halts oil and gas shipment through Red Sea after rebel attack۔ سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، BP means برٹش پیٹرولیم، کہ برٹش پیٹرولیم نے ریڈ سی کے اوپر سے جو ان کے شپس گزرتے ہیں اس کے اندر سے انہوں نے اس شپمنٹس کو اب ایوائڈ کر دیا، یا ان کو ایک طرح سے کہہ لیں کہ شٹ ڈاؤن ہی کر دیا ہے، اور اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ آنے جائے گا آئل مارکیٹ کے اوپر۔ دنیا بھر میں آئل کی پرائسز بڑھ سکتی ہیں، میری اس بات کو آپ لوگ ذہن میں رکھیے گا، اور آئل کو شارٹ کرتے وقت بہت دھیان رکھنا۔ دیکھ رہے ہو اگر نیچے جاتا ہے دین وہ ایک بائی کی ایک الگ کنڈیشن ہے، بٹ بہت زیادہ اس کو لمبی چوڑی شارٹس میں نہ کنسیڈر کرنا۔ اگر یہ معاملہ اور مزید پھیلا، کسی ایک آدھی اور پیٹرولیم کمپنی نے اگر وہاں سے لائن کو کٹ کیا تو دنیا میں آئل کے کرائسس پیدا ہو سکتے۔ شارٹ نہ کرنا آئل کو اس ٹائم جس بھی کسی ریٹ کے اوپر ہے، چاہے کروڈ کے اندر چلے جاؤ، سویٹ آئل میں چلے جاؤ، آپ بیرنٹ کے اندر چلے جاؤ، WTI میں گھس جاؤ، کہیں بھی گھسنا ہے گھسو، شارٹ کرتے وقت 10 مرتبہ سوچ لینا۔ میری اس بات کو نصیحت کو یاد رکھنا۔ آگے مزید اگر سلسلہ پھیلا اس کو میں آگے کنٹینیو کرتا چلا جاؤں گا، اور ہمارے جتنے بھی پیڈ ممبرز ہیں ان کے ساتھ میں ڈسکس کروں گا۔ اور مت بھولیں آپ لوگ، میں آج بھی اسی بات پر قائم ہوں کہ جب یوکرین کی اور رشیا کی وار سٹارٹ ہوئی تھی تو میں نے آپ لوگوں کو یہ گزارش کی تھی کہ یاد رکھنا، آج میرے ان الفاظ کو اتنے سال گزرنے کے باوجود بھی،
کہ यूक्रेन यूरोप का अफगानिस्तान या इराक साबित होगा। आज भी वो जंग जारी है और मज़ीद उसके अंदर डेवलपमेंट्स होती चली जा रही है। गो के हाईलाइट इतनी ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर या वो एक सरगर्म चीज़ जो थी वो अब हट रही है, लेकिन वहाँ पर गंदम के क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़े। मैं आप लोगों को ये दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। और आगे ईयर 2024 के अंदर क्या कुछ होने जा रहा है, यकीन जाने के अगर जो मैं एनालिसिस करता हूँ वो आप लोगों से शेयर करूँ ना, तो आप लोग कानों को हाथ लगा के तौबा तौबा ही करेंगे। मैं बहरहाल अभी उन चीज़ों में नहीं घुसने लगा, शायद अगली 1-2 ब्रीफिंग्स के अंदर मैं उसको भी डिस्कस करूँगा। मैं इस टाइम अप्रैल 2024 तक इन चीज़ों को व्यू कर रहा हूँ, क्योंकि ये मेरी खासियत कह लो या मेरी एक आदत कह लो कि मैं अगले 3-4 महीने की प्लानिंग के ऊपर जा रहा होता हूँ और चीज़ों को कैलकुलेट करके मैं जा रहा होता हूँ। अभी जो हमारे इंटरनेशनल मार्केट के हालात हैं उनके ऊपर अगर मैं आने, तो जनाब रात के वक्त एक डेवलपमेंट आप लोगों को देखने को मिली है। क्या ही कमाल डेवलपमेंट थी। सारा दिन एक कंटिन्यूटी ऑफ द बेरिश पैटर्न, देन रात को एक डेवलपमेंट होती है। दिस इज अ 1 आवर चार्ट, स्पेशली मैं ट्रेडर्स को बता रहा हूँ, आप लोग खुद इसको व्यू कर लेना कि मार्केट बड़े सुकून के साथ बैठी हुई है। 2022 से जंप करती है और देन 2023 $10 की वो एक हाइक लेती है, स्पाइक आती है उसके अंदर। क्यों आती है? इसके पीछे ये रात को यकीन जाने के फ़ोन बजना शुरू हो गए थे मेरे इंटरनेशनल मार्केट वाले, तो स्पेशली वो उठ के एकदम आंखें खुली की खुली फटी की फटी रह जाती हैं। इसको हुआ तो आखिर हुआ क्या है कि विदंदा अगर चैनल्स भी चाह रही है तो इसको चैनल तोड़कर ऊपर जाने की क्या जरूरत थी। इवन प्रीवियस यूरो सेशन को ब्रिटिश को वो ब्रेक करके चली गई, वो यूएस की एंड के ऊपर क्लोजिंग के ऊपर जाकर ये मूव हुई पाकिस्तान के टाइम के मुताबिक रात को 11:30 बजे के करीब। अच्छा, इसके पीछे चंद एक फेड्स के कमेंट्स थे जिन्होंने ये कहा है कि आइंदा चलकर वो रेट को कट्स किया जा सकता है। वही मैंने गुजारिश की थी कि यूएस की इकॉनमी तो चलो बर्दाश्त कर लेगी, क्या उसकी अवाम इतने हाई इंटरेस्ट रेट्स को बर्दाश्त कर पाएगी। और दोबारा वही बात कि 5.5 बेसिस पॉइंट्स पे मैं आज से 1.5 साल पहले भी स्टैंड करता था, मैं अब भी कर रहा हूँ और उसका रिजल्ट फिर आप लोगों ने देख लिया है। लेकिन हम लोगों ने कारोबार करना है कि जुआ नहीं खेलना। देन उसके बाद इमीडिएटली एक आप लोगों को एक उसके अंदर करेक्शन सी एक आती नजर आती है, एक सेलिंग प्रेशर आता नजर आता है, बिकॉज वी आर मूविंग टुवर्ड्स द क्लोजिंग इस टाइम हमारे पास ईयर की वो करीब आने जा रही है। उसके बाद अभी तक मार्केट अपने इस लेवल के ऊपर जनाब मूव कर रही है, बट इंतहाई गलत चीज़ हुई है ये जो सी एक मूव हुई है। इट शुड बी करेक्ट, इसको किसी ना किसी तरह नीचे आना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास अगर इसकी ऊपर बाइंग के जोन्स के अंदर आप जाते हो तो वो ये लेवल है कि जिसको मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर ड्रॉ किया था। ये एक रिजेक्शन थी जिस टाइम पाकिस्तान के अंदर, ये अभी 2-3 दिन पहले 18,600 रुपया और 18,400 रुपया रेट था। उसके बाद एक हमारे पास मूव डाउनवर्ड आनी शुरू होती है कि जब मैंने आप लोगों की ये गुजारिश की थी कि मेरे ख्याल में आप लोगों को बाय नहीं करना चाहिए। अगर लोगों ने नहीं किया, 9:25-26 के ऊपर मेरा ये मैसेज मेरे जितने भी पेड मेंबर्स हैं उनको ये मिल चुका हुआ था कि 18,500-600 रुपये के अंदर बाय ना करना पाकिस्तान की लोकल गोल्ड मार्केट के अंदर। और फॉरेक्स के जो इंटरनेशनल मार्केट के हमारे मेंबर्स हैं उनको मैं इस चीज़ पर बता चुका हुआ था कि मुझे अब यहाँ से एक ड्रॉप ऑफ द वॉल्यूम नज़र आ रहा है और वो आप इस जगह के ऊपर आप लोग बखूबी देख सकते हैं जनाब कि इस टाइम वॉल्यूम ड्रॉप हो रहा है इस एरिया के अंदर और इस एरिया के अंदर। ये होनी नहीं चाहिए थी ऑनेस्टली स्पीकिंग कि ये जो एक बयान के ऊपर या किसी चीज़ के ऊपर इसकी अब आ गई है, मैं क्या कर सकता हूँ इसकी। अब मुझे आज का ये सारा दिन देखना पड़ेगा कि ब्रिटिश के सेशन के अंदर क्या इसके अंदर मज़ीद कोई स्पाइक मूव होती है समवेयर अराउंड कोई इस एरिया से लेकर, क्या अब ये दोबारा उठना शुरू करता है तो मैं आप लोगों को ये बात वाज़े तौर पे बता दूं कि ऊपर इसके पास जाने के लिए 2043-40 का मार्जिन है कि जहां से ये अभी गिरता हुआ नीचे आया है। बट अगर इसको नीचे जाना है तो देन इसको नीचे दोबारा अपनी उसी ही जगह के ऊपर वो तकरीबन 1980-81 के ऊपर नहीं तो चलो 1982-83-84 के अंदर उसको 1984-85 के जोन्स के अंदर इसको जाना चाहिए कि जिसकी वजह से मोमेंटम भी टूटा था। बट स्टिल इट इज़ बुलिश, आया है अपनी इस टेम्परेरी स्पोर्ट को जिसको माना जा रहा था। अब देखना मुझे ये पड़ेगा कि आइदर इट इज़ गोइंग टू बी अ परमानेंट स्पोर्ट, एक स्ट्रॉन्ग स्पोर्ट, या फिर अब यहाँ से इसको दोबारा कल कोई एक इस न्यूज़ के इफेक्ट में से निकलने के बाद कोई झटका पड़ता है कोई नीचे का।
میں اب کیا کہہ سکتا ہوں، ارلی مارننگ ہے، میں اس کو اب ٹائم دوں گا دوبارہ. اس ٹائم پاکستان کے اندر اگر میں ریٹ کو دیکھتا تو 16,800 900 روپے کے آس پاس ریٹ بنتا ہے اس کے اوپر کہ جس کے اوپر انہوں نے پریویس مارکیٹ کو چلایا ہے. 2026 کے اوپر اس ٹائم مارکیٹ ہے تو 16,800 700 کے قریب اس ٹائم بیچنا بنتا ہے، اور اوبیسلی کہ 500 روپے کے فرقے کے اوپر پیس کو جناب لینا بنتا ہے. اس کو اب میں ایک دن دوں گا، دین میں اس کو کل بیٹھ کر دیکھوں گا کہ کیا بنتا ہے. اگر مجھے لگا کہ بھئی یہاں پر کوئی مجھے سپورٹ نظر آ رہی ہے کوئی ملتی ہوئی، تو ایون کوئی بیچے ہوئے مال بھی اگر اٹھانے پڑے تو انشاءاللہ تعالیٰ آئی ول گیو یو اے کال. اس کو دیکھنا پڑے گا بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اور بڑی گہرائی کے ساتھ. بٹ یہ ایئر کی کلوزنگ ہے، ہمیں اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے کہ ابھی آگے چل کے مارکیٹ کو سلو ہونا ہے. مارکیٹ کے لیے ہمارے پاس اگر میں کاؤنٹ کر لوں آج ہے 19 میکسیمم 23-24 تک کا، یا یہ ایک ویک ہے کہ جس کے اندر ہمارے پاس نیوز بھی ہیں اور باقی چیزیں بھی ہیں، اس کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ 1-2 دن میں آپ لوگوں کے ساتھ اپڈیٹ کر دوں گا. ان ڈیٹاز کے ریلیز کے بعد اس مارکیٹ کو سلو ہونا ہے، اس کو کرسمس کی اور نیو ایئر کی ہالیڈیز کے اوپر جانا ہے. دین اس مارکیٹ نے آگے 5, 6, 7 جنوری تک پارشنلی اوپن ہونا ہے. اس چیز کو بھی آپ لوگوں کو ذہن میں رکھنا ہے. یہ نہیں کہ مکمل طور پہ شٹ ڈاؤن ہوگی، کسی دن مکمل ہوئے گی، کسی دن بہت زیادہ سلو ہوئے گی. کیوں کہ مختلف طرح کے ایونٹس ہیں، مختلف طرح کے ہمارے مسیحی برادر جتنے بھی ہیں بہن بھائی، ان کے مذہبی تہوار ہیں. اس کے مطابق اگر کوئی ریجن اوپن ہے تو وہاں کی ایکسچینج اوپن ہوگی، اس کے مطابق آگے مارکیٹ چلے گی. ہو سکتا ہے یو ایس اوپن ہو تو آسٹریلیا کھلا ہو، کسی جگہ پہ ہو سکتا ہے برٹش کسی دن بیچ میں 2, 3, 4 گھنٹے وہ لگائے اور بیچ پہ پھر اس کے بعد پھر ایک شٹ ڈاؤن آ جائے. تو آگے اب یوں سلسلہ چلنے جا رہا ہے. اور پاکستان کے اندر ایک رات کو کافی میجر فائنینشیل مارکیٹ سے ریلیٹڈ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جس کو ہمارے جتنے بھی پیڈ ممبرز ہیں ان کے ساتھ میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ڈسکس کر لوں گا. ابھی صبح ارلی مارننگ ہے، اٹھانا مناسب نہیں ہے. سو اسٹے ٹیونڈ. حالات اس ٹائم اس کو نیچے جانا چاہیے. اگر اس کو نیچے جانا ہے اٹ شوڈ بریک تو 2018-19 کا اس کو لیول توڑنا ہے اگر اس کو نیچے جانا ہے. ادروائز یہ آپ لوگوں کو یوں ہی پھنسا کر رکھے گی اور ٹینشن بنا کر رکھے گی. اور یاد رکھنا میری اس بات کو کہ آگے چل کر حالات بہت تیزی کے ساتھ بدلیں گے. ریڈیکل چینجنگز آپ کو فرام دا فرسٹ ویک آف جنوری آپ لوگوں کو دیکھنے کو مل جائیں گی پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر بھی. اس چیز کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. گیو می اے 1 مور ڈے اپروکسیمیٹلی پاکستان کے مطابق 3, 4, 5 بجے تک یا 7 بجے تک مجھے اس کو دیکھنے دیں ابھی. یا اگر مارننگ میں ہی اس میں کنٹینیوٹی آئی دین دیکھی جائے گی، اس کو پھر نبڑ لیں گے. اللہ خیال رکھے. اپنا بہت ڈھیر سارا آپ لوگ خیال رکھنا اور دعاؤں میں بھی مجھے بھی یاد رکھا کریں اور میرے لیے بھی دعا کیا کریں. اور جناب اللہ پاک آپ لوگوں کی زندگی میں، رزق میں، کاروبار میں برکت عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ لوگوں کے قیمتی وقت کا. السلام.